अकल बालग मौजूद हैं, दवाए मगफरत करें तो अल्लाह बख्श देता है। ये मुकद्दर के मामले हैं, ये रहमतों के नजूल के मामले हैं। ए लोगों गौर करें, ये वो शख्स है हम देखा करते थे बचपन से, जब कहीं कब्र आती कब्र का काम किया करते थे। एक दो इनके साथी और में थे, इनके साथ तो इनका ये काम था। अल्लाह तबारक तआला वो अजर भी इनके हिस्से में डाले। अल्हम्दुलिल्लाह जितने लोग आए हैं जनाजे पर, अल्लाह करोड़ों रहमतें करे। हमारे यहाँ जामा मस्जिद से मुफ्ती साहब आ चुके हैं जनाजे के लिए, शायद हाफिज साहब नहीं आए हैं तो उसके नायब वही हैं, वो यहाँ आगे तशरीफ भी लाएंगे, उनको जनाजा करवाना है। बाकी सफ़ों की हालत में रहें, क्योंकि ये अनाउंस ये अल्लाह तबारक तआला ने फरमा दिया, इस पर खुश रहें, अल्हम्दुलिल्लाह कहें। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, ये सबको होना है। किसी की माँ बाकी न बचेगी, किसी का बेटा बाकी न बचेगा, ये सबको होना है। आहिस्ता आहिस्ता इस मंजिल से गुजरना है। लोगों ये इबरत की जा है। हम एक कौल कर लेते हैं, अल्लाह का फरमान है, उलमा बताते हैं 750 मरतबा से ज्यादा अल्लाह ने बड़े फख्र से कभी ईमान वाले कहा है, कभी मेरे रसूल के मुतवालो कहा है, आओ नमाज को काम कर लो, फिर नमाजें पढ़ते ही रहना। अल्लाह सूरह नूर में जाके ऐलान फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, दूसरों से मतलब ही नहीं है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, वाक़िमुस्सलाह, नमाज कायम रखो, ज़का, ज़कातें अदा करते रहो जिन जिन पर साल गुजर जाए, मकसूद जितना दिया है उस पर। और फिर कहा वाक़िमुस्सलाह वातु ज़का वातु रसूल लअल्लकुम तुरहमून, और अपने अपने रसूलों की पैरवी करो। क्यों करो? इसलिए करो लअल्लकुम तुरहमून, ताकि तुम पर कामल रहम किया जाए। वो अल्लाह का राम पता कितना, एक बात सुन लें, क़यामत का दिन होगा, बल्कि फैसले हो चुकेंगे। जन्नती सारे जन्नत में जा चुके होंगे, जहन्नमी जहन्नम में जा चुके होंगे। आखिर का जन्नती जब जाएगा, वो वहाँ की कठिनाई देख देख के फैसला हो जाएगा, ये आखिर वाला है। जब सामने आएगा तो कहा मैं कहाँ जाऊँ, तो पहले जन्नती कहेंगे हम कब से रह रहे हैं, हमारी ये बड़ी बड़ी जन्नतें महल हैं। कहा मैं कहाँ जाऊँ, फरिश्तों से दरियाफत किया जाएगा, अल्लाह के यहाँ सवाल पहुँच जाएगा। अल्लाह कहेगा, अरशाद फरमाएगा, जाओ इसे पूछो क्या जितनी पूरी जमीन थी इतनी दे दूं। कहा मेरे इतने मुकद्दर कहाँ जमीन जितनी जन्नत मिल जाए। कहा हाँ नहीं राजी, जितना जमीन और आसमान के भी सारा इलाका है दे दूं। कहा इतने मेरे कहाँ मुकद्दर। कहा फिर इतना दे दूं, 7 जमीनों और 7 आसमानों जैसा। कहा वाह सुबहान अल्लाह, अल्लाह इतना रहीम है। कहा इसको इतना ही दे लो, ये है रब की, इसे कहते हैं लअल्लकुम तुरहमून। अल्लाह तबारक तआला जब रहमत करे तो अल्लाह ताला करम फरमा देता है। हमारे हाँ अल्लाह तबारक तआला करम करे। इजाजत मुफ्ती साहब से 2 बातें और सुन लें। क्या फरमाया सूरह नूर में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, बात को गौर से सुने, इस कान से सुन के इससे ना निकालें। वाक़िमुस्सलाह, नमाजों को कायम करें। कब से कब कायम करें? जब से बलूगत में आ जाओ, उस वक़्त से लेकर जब तुम्हें मौत वाक़ा है, बल्कि मौत नहीं, जब तक होश कायम रहे। जब होश ना कायम रहे फिर कोई नहीं पूछा जाएगा। जब तक होश कायम रहे, फरमाया तुम नमाज खड़े होके पढ़ो, अगर खड़े नहीं होके पढ़ सकते तो बैठ के पढ़ो, बैठ के नहीं पढ़ सकते तो लेट के पढ़ो, लेट के नहीं पढ़ सकते हाथों के इशारे से पढ़ो, हाथों के इशारे से नहीं पढ़ सकते आंख के इशारे से पढ़ो, आंख के इशारे से नहीं पढ़ सकते दिल में सोच के पढ़ लो, लेकिन माफ नहीं है।
ایک نماز کو جان بوجھ کے قضا کرنے پر علماء لکھتے 50,000 سال جہنم کی آگ میں اور لوگ استغفار کرو اور وہ پہاڑوں کی طرح اس میں جو ہے نا جہنم میں پہاڑوں کے پہاڑ جلے جا رہے ہو استغفر اللہ العظیم نمازوں اپنی کی پیروی کیجیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے یہ دین کا ستون ہے اے لوگوں نماز کو نہ بھولیے جب خطبہ ہو رہا تھا حج وداع کے موقع پر صلا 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 کی آواز آ رہی تھی اے لوگوں تم مجھے نہ بھولنا میں تجھے نہیں بھولوں گا تم نمازوں کی پیروی کرنا کل قیامت کے دن میں تمہارا ضامن ہوں تمہیں جنت میں لے کے جاؤں گا اور ایسے بھی نہیں لے جاؤں گا کوئی امت نہیں جائے گی جب تک کہ میں اپنی ساری امت جو صراط مستقیم پر چلتی ہے جو میرے کہے اللہ کے حکم سے جو میں نے تم تک باتیں پہنچائی ان پر جو عمل کرے گا انشاءاللہ وہ جنت میں پہلے مقام پر جائے گا اور بہترین جنت ملے گی لوگوں جنت کا کیا کہنا جنت کا کیا کہنا ایک بات سن لو راستے دو دے دیے ایک راستہ جو ہے وہ 4-6 کلومیٹر کا ہے مگر اس میں کیا ہے کانٹے پڑے ہیں اور آگے جب جاؤ گے وسیع میدان کھلا ہے پکوان پکے ہیں میوہ جات ہیں بہترین موسم ہے اور دوسرا راستہ جو ہے 40 کلومیٹر کا ہے پھول بچھے ہوئے ہیں لیکن جب جا کے آگے نکلو گے کھانے میں انسان کے پیٹ سے نکلا ہوا جو گندگی ہے وہ ملے گی اب کوئی چاہے کانٹوں والے راستے سے چلے اور چاہے کوئی تو پھولوں والے کانٹے سے جو گندگی والے کام ہیں وہ پھولوں کا راستہ مل رہا ہے اور جو اصل کام ہیں جو نبی علیہ السلام کے ارشادات ہیں وہ چلنے میں کانٹے لگ رہے ہیں لیکن آگے کیا سما ہے اے مبارک ہو لوگوں امتی ہونے کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمارے رہبر کہہ کے تھک جاتے ہیں لیکن پتہ نہیں ہمیں کیا ہو گیا وہ کہاں گئی بات اقرار باللسان و تصدیق بالقلب اس بات کا دھیان رکھیں اور جو کہہ دیا جو سن لیا اس کو عمل کریں وہی آدمی فلاح پاتا ہے جو ایک بار جو سن لے اور ہو اللہ کا حکم فرمایا ہو میرے اور پیارے آقا نے اس کی پیروی کر لے بغیر جنت کے اس کے لیے کوئی راستہ نہیں ہے جو پیروی نہ کر پائے اس کے لیے ادھر پھولوں کا راستہ ہے آگے کیا انجام ہوگا اور بتا دوں ایک آخری بات سن لیجیے میرے اور آپ کے پیارے آقا سے ثابت ہے کہتے ہیں ایک بندہ خدا کا بڑا پیارا جا رہا تھا وہاں سے خنزیر آ رہا تھا خنزیر نے منہ نالی میں دے دیا آخر اس نے بندے نے پوچھا او بھائی تجھے کیا ہو گیا منہ کو کیوں نیچے دبا دیا او کیا حضرت میں قربان جاؤں میں نے سوچا اگر آپ ہوتے تو میں نہ منہ نیچے کرتا میں نے سوچا کوئی بے نمازی آ رہا ہے کیونکہ میں اگر خنزیر ہوں الحمدللہ مجھے خدا نے بنایا لیکن بے نمازی مجھ سے 70 خنزیروں سے استغفر اللہ العظیم نمازوں کو قائم کریں اور خدا نے کیا قرآن میں فرمایا میں اس بات پہ آ رہا تھا ان اللہ مع الصابرین صبر کریں ٹھہراؤ رکھیں نمازوں میں ٹھہراؤ چلنے میں ٹھہراؤ ہر کام میں ٹھہراؤ قرآن پاک کی تلاوت ٹھہراؤ روزانہ مسلسل کریں انشاءاللہ ہمارے رہبر جو ہر وقت ہم تک گور باریاں دیکھیں اس چیز کو صبر کہتے ہیں کہاں جنم کہاں خدمت کہاں دین کا پھیلاؤ ہو رہا ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے ایسے فرشتے ہمارے اندر پیدا کر دیے جو دیکھنے میں شخص لگ رہے ہیں اللہ نے درجات فرشتے بنا دیا ہے اور ایسے بھی گندے لوگ ہیں دیکھنے میں انسان ہیں لیکن وہ عزازیر سے برے ہو چکے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں نماز پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے ان کی ہمارے یہ خطیب صاحب ان کی عمر میں دن دگنی رات چگنی ترقیاں خدا عطا فرمائے اور جو ہمارے سامنے میت ہے اللہ تبارک تعالیٰ انہیں میں جنت کی انہیں ساری بہاریں عطا فرمائے خوفیوں کی بھی بخشی فرمائے وما علینا الا البلاغ المبین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک مجبوری ہے تھوڑی سی وہ پھلے لا رہے ہیں ہمارے کو 5-4 بندے وہ آ گئے ہیں بس سڑک پر پہنچنے والے ہیں تو 1-2 منٹ ان کو ہم انتظار کریں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم
यो है जी भाई उम्मीद हो। अगर 2-3 मिनट उनको देंगे, अगर हम हों बनाने के लिए तो हम भी कहेंगे कि हमें नहीं इंतजार किया, 1-2 मिनट के लिए आपको वक्त भी है। चलो चलो ठीक है जी, या कोई तो वामा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। जब कोई आदमी अपनी तकरीर ख़त्म कर देता है तो इन अल्फाज से ख़त्म करता है। तो मैं जो आपको एक बात बताना चाहता हूँ, सिर्फ 1 मिनट के लिए, जो हमारे वो फले लाने वाले बंदे आ रहे हैं, अभी आ रहे हैं, वो आ गए हैं, इधर सड़क पर पहुँचे हुए हैं। तो मैं आपको एक ज़रूरी बात बताऊँगा, यो ही वाई उम्मीद हो, ज़िंदगी और मौत मेरे अल्लाह पाक के हाथ है। अब एक बड़ी प्यारी बात है जो मुझे चुभती है, कुल नफ्स ज़ायक़ातुल मौत, ये हुक्म पाक हम सारे पढ़ते हैं। मौत से मतलब तो तकलीफ है, दायमी जुदाई है। मौत से वो जुदाई वाक़ा हो जाती है जिसका मिलने का कभी कोई पता ही नहीं है। जो मर गए हैं लोग वो कभी नहीं मिले हैं। तो इकराम मोहम्मदी में वो मौलवी दिलपजीर साहब कहता है, घर वालियां दा कोई जिम्मा नहीं, गल न कीती जावे, वो कब्र वाली रात बंदे दी वो किस दे सारा वे। अब जो रात कब्र में है वो बाहर नहीं है, कब्र में जिसकी रात मुकर्रर है वो है। थोड़ी जी गल है कि जेडे फले वाले लोग हैं उन्होंने की तकरीबन आधा घंटा लिखी है। जामा मसला ऐलान 1 बजे ने बराबर है, तो इस वास्ते अगर तुम सारे नहीं राय वैदा सिना करी खड़ो, क्योंकि उन्हें की आधा घंटा लिखी है। इजाजत देना इन्हें हाँ जी, कौन है जिम्मेदार?